अत्तहियातु अत्तहियातु दोनों तरीके ही गलत है। वला इबादिल्लाह पढ़ने से 3 ऐसी गलतियां हो गई कि आपको पता चला। व अशहदु अन्ना नहीं पढ़ सकते। अल्लाहुम्मा सल्ली अला पढ़ने से 1 ज़बर की और 2 तलफ़्फ़ुज़ की गलतियां होगी और आपको पता नहीं चला। रब्बी जलनी, क्या आपने महसूस किया आपने कौन सा लफ्ज़ गैब कर दिया? अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़ज़ अहबाब, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को आल पे प्रेस कर लें ताकि इस तरह की मजीद वीडियोस मिलती रहें। और अत्तहियातु और अत्तहियातु ये दोनों तरीके गलत हैं। इस तरीके से आपने हा को बीच में से उड़ा दिया। दुरुस्त तरीका क्या है? अत्तहियातु लिल्लाहि, क्या पढ़ेंगे? अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु, स्वाद पढ़ेंगे, वस्सला नहीं करना। ये बात आपने ज़हन में रखनी है। और यहाँ पे मैंने आपको जिक्र किया था वत्तय्यिबातु, बहुत ज्यादा लोग तलफ़्फ़ुज़ की गलती करते हैं। त्वा लिखा हुआ है भाई, आपने त्वा ही पढ़ना होगा। वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु, अय्युहन नबिय्यु मोटा हा पढ़ेंगे और यहाँ पे गुन्ना भी लाजमी करना होगा आपको। और यहाँ पे ध्यान रखना है, इस लफ्ज़ के ऊपर ये गलती भी अक्सर लोग करते हैं, वरहमतुल्लाहि, मीम को लंबा कर जाते हैं, जो कि नहीं करना। वरहमतुल्लाहि ये दुरुस्त तरीका है इसको पढ़ने का। वबरकातुहु अस्सलामु अलैना, अलैना अलिफ नहीं पढ़ना, ये तलफ़्फ़ुज़ का आपने ध्यान रखना है। आइन की जगह अलिफ नहीं ऐड करना। अलैना वअला, और इस लफ्ज़ के ऊपर भी ये मैं दावे से कह सकता हूँ, ये गलतियाँ बहुत ज़्यादा लोग दोहराते हैं। वला इबादिल्लाह, वला पढ़ने से आप आइन को बीच में से बिल्कुल ही उड़ा रहे हैं, ऐसा नहीं करना आपने। दुरुस्त तरीका क्या है? वअला इबादिल्लाहि स्वालिहीन, यहाँ पे तलफ़्फ़ुज़ का आपने ध्यान रखना है, इस सालिहीन नहीं करना, हिस्सालिहीन। और अब आते हैं इस लफ्ज़ के ऊपर, यहाँ ये गलती तो बहुत ज़्यादा लोग करते हैं। क्या है? अशहदु अल्लाह, अशहदु पढ़ने से फिर अलिफ ज़बर शीन ज़बर शाह, आशा दाल पेश दो, अशहदु, और ये जो बीच में हा है इसका वजूद आप ख़त्म कर डालते हैं। अशहदु नहीं करना। अशहदु अल्ला इलाहा, क्या पढ़ेंगे? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अब्दु आइन गले से अदा करेंगे और मुहम्मदन बारीक हा अदा करेंगे यहाँ पे। और अब हम चलते हैं, पूरी अत्तहियात को एक दफ़ा सुन लें ताकि आपके लिए मज़ीद आसानी पैदा हो जाए। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्वालिहीन। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अब हम दुरूद पाक को सीखेंगे कि अल्लाहुम्मा सल्ली अला। इस तरह पढ़ने से आप 3 गलतियां कर गए, एक खड़ी ज़बर की और 2 तलफ़्फ़ुज़ की। अल्लाहुम्मा पढ़ने से आप लाम के ऊपर ज़बर लगा देते हैं, जो कि तर्जमा टोटली बदल जाता है। ये मत पढ़े, मत पढ़े, मत पढ़े। और सल्ली अला पढ़ने से स्वाद की जगह सीन लगा देते हैं और अला आइन की जगह आप अलिफ ऐड कर देते हैं। अब दुरुस्त तरीका क्या है वो सुनिए। अल्लाहुम्मा, लाम को लंबा करेंगे क्योंकि खड़ी ज़बर है। स्वल्ली, स्वाद पढ़ेंगे, सल्ली नहीं करना, स्वल्ली, और अला की जगह अला आइन गले से अदा करना है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला, ये दुरुस्त तरीका होगा। मुहम्मदिन, यहाँ पे कौन सी गलती होती है? वाला आली, वाला आली नहीं पढ़ना, वाला आली मुहम्मदिन कमा सल्लैता, यहाँ पे दुरुस्त लफ्ज़ अदा करना होगा। सल्लैता सीन नहीं लगाना, सल्लैता अला इब्राहीम। इस लफ्ज़ के ऊपर भी एक गलती बहुत ज़्यादा पाई गई है, मेरा ज़ाती तजर्बा रहा है। इब्राहीमा पढ़ते हैं, इब्राहीमा नहीं पढ़ना, इब्राहीमा
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لام کو لمبا کریں گے اسی طرح پہلے حصے کی طرح دھیان رکھنا ہے آپ نے. اللهم بارك على محمد وعلى آل وعلى آل نہیں کرنا وعلى آل محمد كما باركت کیا پڑھیں گے كما باركت على ابراہیم. ابراہیم نہیں کرنا, یہ میں پھر بار بار دہرا رہا ہوں تاکہ آپ کو مزید یاد دہانی ہوتی رہے. وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اس کے بعد آپ رب اجعلنی جو اس کے اندر غلطیاں ہیں وہ آپ سنیں گے, لیکن اس سے پہلے درود پاک کو ایک دفعہ سن لیں تاکہ آپ کے لیے مزید بہتری پیدا ہو جائے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دیکھیں درود پاک کو اب ہر کام شروع کرنے سے پہلے پڑھتے ہیں, ہر وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھتے ہیں. نماز کے بعد دعا مانگنے کے اندر اول آخر میں آپ پڑھتے ہیں. جب درود پاک ہی درست نہیں ہوگا تو اندازہ کر لیں, آئیڈیا لگا لیں کہ کہیں ہمارا سب کچھ ضائع اسی وجہ سے تو نہیں ہو رہا. اسی لیے اس کا ٹھیک ہونا بہت ضروری ہے. اس کو ریورس کریں, پھر سے سنیں. لیکن آئیے چلتے ہیں اب رب اجعلنی کے اوپر. وہاں آپ اپنا مشاہدہ کیجئے گا کہ کون سی غلطیاں ہوتی ہیں آپ کے پڑھنے میں. اس کے اندر کون سی غلطی اکثر لوگ دہراتے ہیں؟ رب اجعلنی, یہ پڑھنا غلط ہوگا. اس طرح آپ جیم کے اوپر زبر لگا کے پڑھ دیتے ہیں اور عین کو بیچ میں سے اڑا دیتے ہیں. مطلب دو غلطیاں آپ کر گئے رب اجعلنی پڑھنے سے. یہ غلطی میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں 80% 85% لوگ یہ پڑھتے ہیں رب اجعلنی مقیم الصلاۃ. ایسے نہیں پڑھنا. رب اجعلنی, رب بیج آگے علنی آئے گا. ربی جل, ربی آپ الگ کر دیں گے, جل پھر جیم کو اٹھا کے لام کے ساتھ ملائیں گے. یہ طریقہ غلط ہوگا. ربی اجعلنی یہ درست طریقہ ہوگا. مقیم الصلاۃ, یہاں پہ بھی دھیان رکھنا ہے مقیم الصلاۃ, سین نہیں لگانا, سواد پڑھیں گے. مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء. اور اس آیت کے اوپر اکثر لوگ غلطی کرتے ہیں ربنا اغفر لی ولی والدیہ. ایسے نہیں کرنا. ربنا اغفر لی ولی والدیہ, واو پڑھتے ہوئے آپ کے ہونٹ جو ہے ہمیشہ گول ہونے چاہیے. اور اس لفظ کے اوپر ایک لفظی غلطی ہوتی ہے جس کو غائب کر دیا جاتا ہے. وہ کون سی ہے؟ وللمؤمنین. اب دیکھیں مومنین پڑھنے سے آپ کیا غلط پڑھا, کیا غائب کر دیا, کیا کچھ ذہن میں سمجھے؟ آئیے کیا آپ نے غائب کیا؟ وللمؤمنین, آپ نے حمزہ کو اڑا دیا. وللمؤمنین جھٹکے سے پڑھا جاتا ہے. وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. اور یہاں پہ ایک غلطی اور بھی ہوتی ہے, یوم یقوم پڑھتے ہیں. یوم یقوم المیم کو لمبا نہیں کر سکتے. یوم یقوم الحساب. ایک دفعہ پھر سن لیں تاکہ آپ کے لیے مزید آسانی پیدا ہو جائے. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. اور ان ویڈیوز کو اپنے بچوں کے ساتھ شیئر کیجئے, ان کو بھی سکھائیں, بتائیں اور فیملیز کو بھی بتائیں تاکہ آپ کے ایک شیئر کی وجہ سے ان کی غلطیاں درست ہوں گی تو آپ کے کھاتے میں بھی یہ ثواب ضرور لکھا جائے گا. ملتے ہیں اگلی نیکسٹ ویڈیو کے اندر, تب تک اللہ حافظ, فی امان اللہ.